बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 12 फरवरी बरोज़ बुध हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की लाहौर हाई कोर्ट में एक अहम दरख्वास्त पर आज समाअत हुई है। उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूंगा और मैं आपको बताऊंगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इमरान खान का जो तीसरा ख़त है उसके मदरजात सामने आ गए हैं। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ में आपको बताऊँगा कि जो जजेज़ हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अपील दायर करने जा रहे हैं, उससे मुतल्लिक जो पेशरफ सामने आई है। और साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने IMF को तमाम के तमाम सबूत दे दिए हैं और उनकी कॉपी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भी भेज दी है। उसकी तफसीलात भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताना चलूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की जानिब से कहा गया है, फैसल चौधरी जो कि वकील हैं इमरान खान के, उन्होंने कहा है कि इमरान खान आज की तारीख़ में तीसरा खुला ख़त आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को भिजवाने का फ़ैसला किया गया, जिसमें आम इंतखाबात 2024 में धांधली का मामला उठाया गया है। इमरान खान के वकील फैसल चौधरी ने अडयाला जेल के बाहर वकला के हमरा मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इमरान खान ने ख़त के मदरजात पार्टी रहनुमाओं को नोट करवा दिए हैं। इमरान खान का ख़त 6 पॉइंट्स पर मुश्तमिल होगा। फैसल चौधरी का ने कहा कि इमरान खान ने तीसरे ख़त के हवाले से तमाम पॉइंट्स नोट करवा दिए हैं और ख़त में डीप स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स, हुकूमत की पॉलिसियों से जमहूरियत को पहुँचने वाले नुकसानात समेत दीगर पॉइंट्स शामिल हैं। उनका कहना था कि 9 मई के वाक़े पर हम आज भी जुडिशल कमीशन के क़याम के मुतालबे पर कायम हैं और 9 मई के और 8 फरवरी के बाद पंजाब में छापों का सिलसिला ताहाल जारी है। वज़ीराबाद में पुलिस ने हमारे एक कारकुन का जनाजा भी नहीं पढ़ने दिया। उन्होंने कहा कि इमरान खान समेत आज पार्टी के दीगर लीडर्स GHQ हमला केस में पेश हुए। आमिर डोगर को अपोजिशन के साथ मुज़ाकराती कमेटी का मेंबर बनाया गया है। सियासी कमेटी में कुछ नए मेंबरान के इजाफा का फैसला किया गया है। पार्टी की जानिब से आज बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। उनका कहना था कि ILF के सदर इंतज़ार पंजोता को आज जेल में नहीं जाने दिया गया। वकला को जेल ट्रायल में नहीं जाने दिया जा रहा। साफ़ियों में पिक एंड चूज़ किया जाता है। हम GHQ में भी ओपन ट्रायल की दरख्वास्त दायर करेंगे। 26वीं तरमीम के बाद निज़ाम अदल ज़मीन बोस हो गया। फैसल चौधरी ने कहा कि इमरान खान ने आज आर्मी चीफ को तीसरा ख़त जारी किया है। ख़त में इलेक्शन फ्रॉड के ज़रिए अक़लियत को अक्सरियत पर तरजीह देने का मामला उठाया गया है। इमरान खान ने ख़त में कहा है कि मनी लॉन्डर्स को इक़्तिदार में बिठाया गया है। इमरान खान के तीसरे ख़त के मदरजात आज ही सामने आ जाएंगे। उन्होंने कहा इमरान खान ने कहा है कि दहशतगर्दी रूल ऑफ लॉ ना होने की वजह से बढ़ रही है। इमरान खान ने कहा है कि 18 लाख लोग मुझे छोड़ गए, इमरान खान ने मुल्क छोड़ गए। इमरान खान ने कहा कि 20 अरब डॉलर का सरमाया मुल्क से बाहर चला गया। इमरान खान ने कहा हमने जब हुकूमत छोड़ी मईशत की ग्रोथ 6.4% थी। इमरान खान ने कोर्ट पैकिंग PTI के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन के लिए की जा रही है। फैसल चौधरी ने कहा कि इमरान खान ने कहा कानून वर्ल्ड प्रोजेक्ट इंडेक्स पर पाकिस्तान 140वें नंबर पर है। शेर अफजल मरवत के हवाले से पार्टी अपना मौक़िफ़ देगी और हम शेर अफजल मरवत के बारे में फ़ैसले की तरदीद या तस्दीक नहीं करेंगे। शेर अफजल मरवत का मामला पार्टी का इंटरनल मामला है, पार्टी इस पर मौक़िफ़ दे देगी। चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की जानिब से ये ख़बरें भी गर्दिश करती रहीं कि इमरान खान ने शेर अफजल मरवत को हटाने का कहा है और अब देखना ये है कि ये सारे मामलात किस तरफ जाते हैं। तो अब इमरान खान एक नया ख़त और नए 6 नुकात के साथ दोबारा से और साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की जानिब से ये हदायत की गई है कि 26 नवंबर का जुडिशल कमीशन बनाने से मुतल्लिक फ़ौरी तौर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दरख्वास्त दायर करने का कह दिया है इमरान खान ने। जुडिशल कमीशन बनेगा 26 नवंबर के जो कत्लेआम है या जो गोली चलाई गई, सुप्रीम कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दरख्वास्त दायर करेगी। वहीं पर इमरान खान ने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने खैबर पख्तूनख्वा में बैरिस्टर सैफ को भी सियासी जो PTI पार्टी ओहदे से हटा दिया है। सूबाई सदारत संभालने के बाद जुनैद अकबर की जानिब से पार्टी सतह पर ओहदों में रद्दोबदल का सिलसिला जारी है। बैरिस्टर सैफ को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा के जनरल सेक्रेटरी इतलात के ओहदे से हटा दिया गया है और जुनैद अकबर ने पार्टी सूबाई जनरल सेक्रेटरी इतलात का ओहदा मलिक अदील इकबाल को सौंपा है, जबकि PTI खैबर पख्तूनख्वा के डिप्टी सेक्रेटरी के ओहदा की ज़िम्मेदारी ज़ीशान एडवोकेट को तफवीज़ की गई है। तो जो PTI का सेक्रेटरी इतलात का ओहदा था बैरिस्टर सैफ के पास वो ले लिया गया है, लेकिन वो बतौर मुशीर और बतौर तर्जमान खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के फ़िलहाल काम करते रहेंगे। सियासी जमात का जो ओहदा है वो उनसे ले लिया गया है। ये एक बड़ी पेशरफ्त आज सामने आई है।
وہیں پہ آج شاہ محمود قریشی پیش ہوئے عدالت میں GHQ حملہ کیس میں، تو شاہ محمود قریشی کی جانب سے گفتگو کی گئی ہے، موجودہ حالات سے متعلق انہوں نے بہت اہم گفتگو کی ہے، اور انہوں نے کہا کہ حمزہ شہباز اور شہباز شریف کو ان کے خلاف جو مقدمات سے ان سے بری کر دیا گیا ہے، لیکن جن کے خلاف جھوٹے مقدمات ہیں ان کو جیلوں میں رکھا گیا ہے۔ PTI کے رہنما شاہ محمود قریشی نے کہا کہ IMF کی بریفنگ سے ملک میں قانون کی عملداری کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ جس ملک میں چیف جسٹس آف پاکستان سے سوال جواب کیے جا رہے ہوں اس ملک میں عدلیہ کا اور قانون کی عملداری کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ ماضی میں کبھی IMF کے وفد نے چیف جسٹس سے بریفنگ نہیں لی، IMF کی بریفنگ سے ملک میں قانون کی عملداری کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ شہباز اور حمزہ تمام مقدمات سے بری ہو گئے، حلفاً کہتا ہوں میں نے 9 مئی کے کیسز میں بے قصور ہوں، 2 جج صاحبان نے کہہ دیا کہ پہلے فیصلے ہونے دیں، 26ویں ترمیم کی درخواستوں کا انتظار کر لیا جاتا تو زیادہ بہتر ہوتا، اب بلا وجہ ایشو بن گیا، ہائی کورٹ کی سینیورٹی کو متاثر کیا گیا۔ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ تمام بڑی جماعتیں ہمارے موقف کی تائید کر رہی ہیں، بہت جلد گرینڈ الائنس بننے جا رہا ہے۔ شاہد خاقان عباسی اپنی حکومت سے لا تعلق ہو گئے اور ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے، مفتاح اسماعیل، محمود چکزئی اور مولانا بھی ہمارے موقف کے ساتھ کھڑے ہیں۔ شاہ محمود قریشی نے کہا حالات بدل گئے، حکومت ہٹ درمی پر اتری ہوئی ہے، سب رکاوٹوں کے باوجود ثوابی میں جلسہ ہوا، دفعہ 144 کا نفاذ کیا گیا، تاتارڑ کا جلسہ ملتان ہوا، ملتان میں میری بیٹی نے ریلی نکالی اور اسے گرفتار کیا گیا، ملتان میں جو ہوا اس امتیازی سلوک کو ہم لوگ دیکھ رہے ہیں۔ عمران خان نے خط میں اپنی رائے اور تجاویز مثبت سوچ کے ساتھ دی ہیں، 6 نکات پر بات کی ہے جسے دنیا میں پذیرائی ملی۔ خط کا مقصد سیاست دان کا موقف عوام تک پہنچانا تھا، وہاں سے جواب نہیں ملا۔ PTI کو کسی ڈیل کی ضرورت نہیں ہے، قانون ہے، عدالتیں ہیں، ہم ان کا سامنا کریں گے، ہم بے قصور ہیں، انشاءاللہ سرخرو ہوں گے، یہ ان کی جانب سے گفتگو کی گئی۔ وہیں پہ مولانا فضل الرحمان نے بھی آج پریشانی کا، اچھا میں آپ کو پیپلز پارٹی کے انٹرا پارٹی انتخابات سے متعلق بھی بات کریں گے۔ مولانا بھی اب نالاں ہیں حکومت سے اور اداروں سے۔ مولانا کہتے ہیں کہ موجودہ جو حکومت ہے، IMF وفد کی ججز سے ملاقات انوکھا واقعہ ہے، لگتا ہے انہیں نظام عدل پر تحفظات ہیں۔ فضل الرحمان نے کہا کہ عالمی مالیاتی فنڈ کے وفد کی اعلیٰ عدلیہ کے ججز سے ملاقات پاکستان اور دنیا کی تاریخ میں انوکھا واقعہ ہے، بہترین معیشت کا تعلق عدل و انصاف کے ساتھ ہے، لگتا ہے IMF کو ہمارے عدل و انصاف سے تحفظات ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جو چیزیں ہیں وہ کس طریقے سے آگے بڑھیں گی، تو انہوں نے کہا کہ اپوزیشن کے ہم ساتھ ہیں اور آگے بڑھیں گے۔ موجودہ حکومت پر مجھے تحفظات ہیں، یہ دھاندلی کی پیداوار ہے، موجودہ حکومت اسٹیبلشمنٹ کی مینجمنٹ ہے، چیف الیکشن کمشنر کو اب چلے جانا چاہیے۔ صافی نے کہا کہ IMF کے وفد کی اعلیٰ عدلیہ کے جج سے ملاقات، انہوں نے کہا جی ایسا کام دنیا میں کہیں نہیں ہوا جو اب کیا جا رہا ہے، اور انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن اسٹیبلشمنٹ کی کٹ پتلی کا کردار ادا کیا، چیف الیکشن کمشنر مکمل طور پر ناکام ہوئے، چیف الیکشن کمشنر سے منصفانہ الیکشن کی امید رکھنا حماقت ہوگا، چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کو چلے جانا چاہیے تاکہ نئے لوگ ہیں، اور اب ان لوگوں نے جتنا ملک کو تباہ کرنا تھا یہ کر چکے ہیں۔ دوسری طرف جو بڑی پیش رفت سامنے آئی ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جو شواہد ہیں انتخابات سے متعلق، انتخابات دھاندلی سے متعلق اور بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی سے متعلق جو تفصیلات ہیں پاکستان تحریک انصاف نے وہ IMF وفد کے حوالے کر دی ہیں۔ عمر ایوب کا کہنا ہے کہ ڈوزیئر میں شواہد ہیں کہ تحریک انصاف کو کس طرح دبایا جا رہا ہے، انتخابی دھاندلی کے ثبوت ہیں، اور اس کی ایک کاپی چیف جسٹس آف پاکستان کو بھی بھجوا دی گئی ہے۔ IMF وفد کو جتنی تفصیلات، ثبوت اور ایویڈنس دی گئی ہے اس کی تمام تفصیلات اور کاپی چیف جسٹس آف پاکستان کو بھی بھجوا دی گئی ہے۔ یہ کہنا تھا پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء کا کہ ہم نے وہ تمام تفصیلات چیف جسٹس آف پاکستان کو بھی بھجوا دی ہیں۔ وہیں پہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کی سینیورٹی سے متعلق ریپریزنٹیشن مسترد کرنے کا چیف جسٹس عامر فاروق کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ 5 ججز نے آج لوور جوڈیشری جو اسلام آباد جوڈیشری ہے، ضلعی عدالتیں، انہوں نے چیف جسٹس عامر فاروق، میاں گل حسن اورنگزیب اور سرفراز ڈوگر کے لیے انہوں نے عشائیے کا انتظام کیا ہوا تھا اور ان کو انوائٹ کیا تھا، جبکہ یہ 5 ججز آج کے عشائیے میں موجود نہیں تھے، یہ جج نہیں گئے اور باقی وہاں پہ موجود تھے جو سینئر جج ہیں، اور سرفراز ڈوگر صاحب نے کہا ہے آج کہ اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہوتا ہے میرے دروازے آپ کے پاس کھلے ہیں، ضلعی عدالتیں یا ججز جب بھی تشریف لائیں گے میں ان کے ساتھ کھڑا ہوں گا۔
वहीं पे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी तलब कर लिया है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को नोटिस जारी करके कल तलब किया है। इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है। इलेक्शन कमीशन कल 3 सियासी जमातों के इंट्रा पार्टी केसेस पर समाअत करेगा। इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन, पाकिस्तान वेलफेयर पार्टी और तामीर तरक्की पाकिस्तान के इंट्रा पार्टी केसेस समाअत होंगे। इलेक्शन कमीशन ने तमाम पार्टियों के सरबराहान को नोटिस जारी कर दिए हैं। ये अचानक पेशरफ सामने आई है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इन मुख्तलिफ सियासी जमातों को नोटिस जारी किए हैं और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये कार्रवाई शुरू की है। हकीकत ये है कि आइन और कानून की पासदारी अगर कोई करनी है तो जहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंतखाबात हुए, इंट्रा पार्टी इंतखाबात बार बार PTI ने इंतखाबात करवाए लेकिन उनको मुस्तरद कर दिया जाता था, हालांकि वो बिल्कुल दुरुस्त इंतखाबात थे और बिल्कुल वैसे इंतखाबात किसी और ने नहीं करवाए। नवाज शरीफ सदर बने, वहाँ कोई प्रोसेस नहीं हुआ, बिलावल सदर बने, कोई प्रोसेस नहीं हुआ, मौलाना पार्टी सरबराह बने, कोई प्रोसेस नहीं हुआ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तो बाकायदा तौर पर इंतखाबात हुए, लेकिन बदकिस्मती ये है कि पहले फ़ायज़ ईसा ने और फिर सिकंदर सुल्तान राजा ने 3 दफ़ा PTI के इंट्रा पार्टी इंतखाबात को रिजेक्ट किया है और अभी तक वो सिलसिला जारी है। अब ये बड़ी हैरानगी की बात है कि पीपल्स पार्टी को, और वो भी अचानक कल के लिए उनका इंट्रा पार्टी इंतखाबात से मुतल्लिक़ जो केस है उसको समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है। अल्लाह पाक पाकिस्तान कामयाब नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।